अस्सलाम नाज़रीन, सरापर खिताब से मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं। जो काजी फैसल साहब ने डिनर छोड़ा था उसके बारे में खबरें आने कि वो डिनर था ही कोई नहीं। काजी साहब ने अवाम को टोपी पहनाई थी और उस टोपी का खुलासा यह है कि जनाब हम वैसे ही जज्बाती हो गए थे और हमारी आंखों से आंसू बहना शुरू हो गए थे कि काजी साहब कितना ज्यादा इस मुल्क कौम के बारे में सोचते हैं कि 20 लाख रुपए जाते जाते भी भूखे नंगी अवाम को 20 लाख रुपए इनके ऊपर ऐसे वार करके चले गए हैं, यानी बेलें करवा कर काजी साहब ने ऐसे फेंके हैं पाकिस्तानी अवाम के ऊपर। लेकिन कहानी कुछ और है, वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन अभी चंद मिनट पहले ख्वाजा आसिफ साहब जो पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर हैं, उन्होंने एक प्रेस टॉक की है, प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ख्वाजा साहब कहते हैं कि जो है ना, ये जो इमरान खान है, ये मामला किसी और का नहीं है, बल्कि जो है ये पाकिस्तान वर्सेस इमरान खान है। जो है वो कहते हैं ये जनाब जो ये मामला ही इमरान खान वर्सेस द स्टेट पाकिस्तान का मामला है। उन्होंने यानी इमरान खान को एक ऐसी फोर्स के तौर पर पोर्ट्रे किया या नाम लिया है जैसे इमरान खान को चढ़ाई पाकिस्तान का दुश्मन है। यानी साबिक वज़ीर आज़म के बारे में पाकिस्तान का डिफेंस मिनिस्टर, और अल्लाह ताला ने लंबी जिंदगी दे, लेकिन ख्वाजा साहब के बाल सफेद हो गए पॉलिटिक्स करते करते। ख्वाजा साहब के बाल सफेद हो गए पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत को इस मुल्क के अंदर लितर खाते हुए देखते देखते। अल्लाह ताला लंबी जिंदगी दे, लेकिन इसके बाद पाकिस्तान के अंदर जो एवरेज उम्र होती है किसी भी इंसान की, वो खत्म हो जाती है। एक ऐसे टाइम में आकर भी बंदे को कम से कम कब्र का खौफ होता है, बंदे को अपने अमाल का खौफ होता है और वो सच बोल देता है। लेकिन ख्वाजा साहब आज भी वही सहारा ले रहे हैं जो मियां नवाज शरीफ साहब सारी जिंदगी पाकिस्तानी कौम के साथ ये वो दो नंबरिया करते रहे, जिसकी वजह से पाकिस्तान के अंदर जो जमहूरियत है, डेमोक्रेसी है, ये आगे नहीं बढ़ी, डेमोक्रेसी इवॉल्व नहीं हुई। यानी आज भी ख्वाजा साहब पाकिस्तान के एक साबिक वज़ीर आज़म को, सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी की सरबराह को एक गद्दार और मुल्क दुश्मन साबित कर रहे हैं और ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं। वो कह रहे हैं इस्लामाबाद के ऊपर अटैक करने आ गए हैं। इन्होंने चंद दिन पहले भी इस्लामाबाद पर अटैक किया था, ये दोबारा से 9 मई करने आ रहे हैं। और 9 मई को ये शुरू ही वहां से करते हैं कि जो 3 बजे के बाद एक नाखुशगवार वाकये पेश हुए, जहां पर पाकिस्तान की जो हसास तंसीबात है उनकी तरफ हमला हुआ, नहीं होना चाहिए था। लेकिन ये मामला शुरू वहां से होता है सुबह 8 बजे 9 बजे, जब इमरान खान को, एक साबिक वज़ीर आज़म को, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से गैर कानूनी तरीके से उठाया गया। ये मामला शुरू वहां से होता है, लेकिन ये सारे देखते 3 बजे के बाद है। अब मसला यह है कि ख्वाजा साहब ने बल्कि बड़ी शदीद गुफ्तगू की है। उनका यह कहना है कि अदालतों को देखना चाहिए, कोर्ट्स को देखना चाहिए, और उनका इमरान खान के जो बैक पर खड़े हैं वो इमरान खान को सहूलतकारी प्रोवाइड कर रहे हैं और हम पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, 25 करोड़ अवाम पाकिस्तान के साथ खड़ी है, लिहाजा ये पाकिस्तान वर्सेस इमरान खान है। इंतहाई सख्त स्टेटमेंट है, इंतहाई गैर संजीदा स्टेटमेंट है। और ये बात ध्यान में रखेंगे 15 तारीख को अगर तहरीक इंसाफ यानी होप सो के सेंस प्रिवेल करेगा और इमरान खान से मुलाकात करवा दी जाएगी, अल्लाह करे करवा ली जाए। मुल्क की बेहतरी इसी में है कि इमरान खान से मुलाकात करवा ली जाए, 10 से 15 मिनट की मुलाकात, कंप्लीटली नॉन पॉलिटिकल मुलाकात, लेकिन इमरान खान की जो हेल्थ को लेकर, सेहत को लेकर जो कंसर्न्स हैं वो सॉर्ट आउट होने चाहिए। लेकिन इन केस वर्स्ट केस सिनेरियो अगर ये चीज नहीं होती और अवाम सड़कों पर निकल आती है और इस्लामाबाद की तरफ आती है, फिर क्या सिनेरियो बनेगा? इस्लामाबाद के अंदर 200 से 250 बैनुल अक़वामी जर्नलिस्ट यहां पर मौजूद होंगे, बैनुल अक़वामी तंजीमें यहां पर मौजूद होंगी, शंघाई जो ताउन तंजीम है उसके हेड ऑफ द स्टेट्स यहां पर मौजूद हो, सेंट्रल एशिया यहां पर मौजूद होगा, सारा इंडिया मौजूद होगा, चीन मौजूद होगा, रूस मौजूद होगा, और फिर ये रेड जोन है जहां पर लोगों ने आना है। लिहाजा ये कंटेनर नहीं लगा सकते, स्टेट फायरिंग नहीं कर सकते, ये जनाब वो जो कारतूस हैं वो नहीं मार सकते, ये चमड़ियां नहीं उधेड़ सकते, ये सब चीजें करना मुश्किल होंगी और ये हो भी नहीं सकती। अगर होती है तो दुनिया रिपोर्ट करेगी, दुनिया जाकर बताएगी कि दुनिया भर में प्रोटेस्ट होता है, एहतजाज होता है, यूएन के बाहर, अक़वाम मुत्तहिदा के बाहर एहतजाज होता है, दुनिया भर के ममालिक के अंदर एहतजाज होता है, प्रोटेस्ट होता है, लोग आकर गुस्से का इजहार करते हैं, लोग आकर गुफ्तगू करते हैं, बातचीत करते हैं। लेकिन अगर इन्होंने रुकावटें लगा लगा कर, खंदके खोद खोद कर, फिर अवाम को मार मार कर इतना वायलेंट ना कर दिया, ये कर भी नहीं सकेंगे, चूंकि यहां पर बैनुल अक़वामी जर्नलिस्ट, बैनुल अक़वामी साफी यहां पर मौजूद होंगे और पाकिस्तान के वो नाम निहाद जर्नलिस्ट मौजूद नहीं होंगे जो अवाम को धमकियां दें, जो चीफ जस्टिस को धमकियां दें, जजेस को धमकियां दें, जो लिटरली पाकिस्तान की आवाम को धमकियां लगाते हैं। और धमकियां भी किस तरह की लगाते हैं कि भाईजान ये मामला बहुत ऊपर तक देखा जाएगा, लिहाजा अब इस दफा बहुत बुरी होगी, बाहर ना निकलना, इस दफा इतनी बुरी हो जाएगी कि तुम सोच में नहीं सकते। यानी इस तरह की लिटरली गुफ्तगू और बातचीत हो रही है। लेट्स सी, होप सो कि ये सेंस प्रिवेल करेगा और इमरान खान के साथ ये मुलाकात हो जाए। और ये बात ध्यान में रखें कि ये जितना ज्यादा बर्डन, ये तमाम तर जिम्मेदारी हुकूमत के ऊपर आयद होती है। यानी हुकूमत चाहे तो 10 मिनट में इस सारे मामले को, इस चीज को डिफ्यूज कर सकती है। हुकूमत ने सिर्फ इंगेज करना है तहरीक इंसाफ को, उनकी लीडरशिप को, सलमान अकरम राजा को और बाकियों को, क्योंकि बहुत सारे तो खैर जिनके बारे में इमरान खान साहब कहते हैं कि कंप्रोमाइज्ड है, और कंप्रोमाइज्ड इन अ सेंस बहुत सारी बात ठीक भी है। इस्लामाबाद के अंदर यहां पर जो मार खाई है वो वोटर्स, जो तहरीक इंसाफ का वर्कर है, उन्होंने खाई है। अगर आप देखें तो थर्ड टियर लीडरशिप में से तैयबा राजा ने यहां पर शेलिंग खाई है, नईम अहमद पंचोदा ने यहां पर शेलिंग खाई है, बाकी कोई बंदा आपको नजर नहीं आएगा। ये एनके लगाते काली, हाथ में टिश्यू उठाते हैं
اور کلین شیو کر کے کوٹ ٹائی پہن کر اینکے لگا کر یہ آ کر جناب انقلاب درس اور عمران خان سے وفاداری، عمران خان کے لیے چھاتیاں پھاڑتے ہیں، لیکن فیلڈ میں جب شیلنگ ہوتی ہے، جب ڈنڈے مارے جاتے ہیں، بیٹ مارے جاتے ہیں، وہاں پر عمران خان کا ووٹر سپورٹر یا پاکستان کی مڈل کلاس یا اپر مڈل کلاس کھڑی ہوتی ہے اور کوئی بندہ وہاں پر کھڑا نہیں ہوتا اس لیڈرشپ کا۔ لہذا تحریک انصاف کے لوگوں کو بھی 15 تاریخ کو یہ کرنا ہے کہ تمام تر ٹکٹ ہولڈرز کو بازو سے پکڑ کر اپنے ساتھ لے کر آئے اور انہیں اپنے بیچ میں رکھے تاکہ یہ اس ہیٹ کو یہ محسوس کرے۔ یہ بہت ضروری ہے کہ یہ جو انقلابی بنے گے کم از کم ہیٹ کو محسوس ضرور کرے، کیونکہ یہ ڈرائنگ رومز میں بیٹھ کر اور پھر آپ دیکھیں تو آخری ٹائم پر گنڈا پور صاحب ابھی بھی ثابت کرنے کی کوشش میں ہے کہ میں بھاگ گیا تھا، میں وہاں سے نکل گیا تھا، میں وہاں سے پہاڑی چڑھا، پہاڑی کی دوسری طرف اترا۔ عوام کو جب سرعام گولیاں ماری جا رہی تھی، جب ان کے چھاتیوں پر پیلٹس لگ رہے تھے، قسم خدا کی لوگ نہیں بھاگے، قسم خدا کی لوگ پیچھے نہیں ہٹے۔ عمران خان کو وزیر آباد میں گولیاں لگی، باہر نکل کر اس نے ایسے مکہ لہرایا، اس نے کوئی کنٹینر سے اس نے چھلانگ لگا کر گاڑی کے نیچے سے گھس کر نہیں کھسکا۔ لیکن گنڈا پور صاحب آج بھی چیخ رہے ہیں کہ میں وہاں سے بھاگا تھا اور پاکستانی عوام مانے کے بھاگا تھا۔ زبیر علی خان صاحب اس حوالے سے ٹویٹ کرتے ہیں کہ تحریک انصاف کی جو پولیٹیکل کمیٹی ہے وہاں پر بند دروازوں کے پیچھے کیا ہوا۔ اب زبیر علی خان اس وقت کے پرومیننٹ جرنلسٹ اور تحریک انصاف کے حوالے سے بے شمار یعنی جو خبریں ان کے پاس موجود رہتی ہیں۔ زبیر علی خان صاحب کہتے ہیں کہ اصل میں جو تحریک انصاف کا جو پولیٹیکل کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے، اس اجلاس کے اندر علی امین گنڈا پور صاحب نے یہ کہا کہ عمران خان کی صحت کے حوالے سے کوئی خدشات نہیں ہے، کوئی کنسرن نہیں ہے، عمران خان کی صحت کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لہذا اس طرح کا ماحول آپ پاکستان کے اندر نہ پیدا کریں۔ بتایا جا رہا ہے کہ اس کمیٹی کے اندر بہت زیادہ شدید بدتمیزی، لڑائی اور آرگومنٹس اور سخت ترین آرگومنٹ ہوئے، لیکن گنڈا پور صاحب کا سٹانس ایک ہی تھا کہ جناب خان کی صحت کو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ بھائی نہیں مسئلہ، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ان کی بہن کی ملاقات کروا دیں، ان کے وکیل کی ملاقات کروا لیں، پاکستان کے اہم ترین جو 3-4 بڑے جرنلسٹ ہیں ان کی عمران خان صاحب سے ملاقات کروا دیں تاکہ یہ معاملہ ڈیفیوز ہو، تاکہ یہ چیزیں، یہ صورتحال، یہ غیر یقینی کی صورتحال ختم ہو۔ یعنی اگر بہن کے ساتھ بھی مسئلہ ہے تو پاکستان کے پرومیننٹ کچھ چند صحافیوں کو ضرور بھیجا جا سکتا ہے، لیکن وہ بھیجا نہیں جا رہا۔ اور دوسری طرف نجم سیٹھی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ایس سی او کے کو سامنے رکھتے ہوئے پاکستان کے اندر ایک بند کر کے چھٹیاں دے کر ایک ماحول بنا کر یہ صرف اور صرف آئینی ترمیم کرنا چاہ رہے ہیں۔ اور آئینی ترمیم سے ہوگا کیا؟ وہ جو کچھ شروع کر دیا گیا ہے، آلریڈی شروع کر دیا گیا ہے۔ حامد بن صاحب اس حوالے سے رپورٹ کرتے ہیں اسلام آباد کے سیکٹر F7، یہ پوش سیکٹر ہے اسلام آباد کا، سابق ایم این اے چودھری اعجاز کے گھر کا منظر ہے جہاں کل رات کو 3 ویگو ڈالے آئے اور 15 نقاب پوشوں نے گھر میں گھس کر ملازمین کے ساتھ مار پیٹ شروع کر دی۔ ان نقاب پوشوں کو 26ویں آئینی ترمیم کے لیے چودھری اعجاز کے ایم این اے بھائی حاجی امتیاز کی تلاش ہے۔ یعنی ویگو ڈالے 15 نقاب پوش جا کر ملازمین کو اتنا مار رہے ہیں۔ یہ میں یہاں پر اگر آپ کو دکھاؤں گا تو پھر یوٹیوب میری ویڈیو پلے نہیں کرے گا، چونکہ یہ یوٹیوب کی سٹینڈرڈ کے خلاف ہے کہ آپ وائلنس نہیں دکھا سکتے، آپ چمڑی اتری ہوئی نہیں دکھا سکتے، آپ یہ جو صورتحال ہے یہ نہیں دکھا سکتے جو سوشل میڈیا پر سرکولیٹ کر رہی ہے۔ تو ابھی بھی پورا زور ایک طرف شنگھائی تعاون تنظیم کے بارے میں بات چیت کرنے، دوسری طرف یہ بہروپیے، یہ بیک ڈور ڈسکشن، بیک ڈور پورا ایک ماحول بنا کر لوگوں کو مروا رہے ہیں، اٹھا رہے ہیں، ان کی بنیادی حقوق کو پامال کر رہے ہیں اور ایک آئینی ترمیم کرنا چاہ رہے ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے تو یعنی ڈس اپوائنٹمنٹ ہے بلاول بھٹو زرداری پاکستانی سیاسی منظرنامے کے اوپر۔ بلاول بھٹو زرداری ایک انتہائی اگلی پولیٹکس کا ایک چہرہ ہے، ایک بدبودار سیاست کا بلاول صاحب ایک چہرہ بنتے جا رہے ہیں۔ حالانکہ بڑی ایک سوچ موجود تھی کہ بلاول صاحب یا پیپلز پارٹی ایک بڑی لبرل پروگریسو پارٹی ہے جو بنیادی حقوق، انسانی حقوق، خواتین رائٹس کے حوالے سے بات چیت کرے گی، لیکن ایک بدبودار کردار بلاول صاحب کا نظر آ رہا ہے کہ جہاں پر وہ صرف لمبا کوٹ پہن کر وہ نکل جاتا ہے، کبھی مولوی صاحب کے گھٹنے، کبھی میاں صاحب کے گھٹنے، اور جب یہ انقلابی بلاول صاحب بنتے ہیں ہم ایسی نہیں ہونے دیں گے، جناب یہ جو نواز شریف ہے اس کا جو یہ ضیاء اللہ کی پتہ نہیں پیداوار ہے اور فلانا ہے ڈمکان ہے، یہ بہت یہ چہرے دیکھنے کی، سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اور بدقسمتی پاکستانی عوام کی بھی ہے کہ انہوں نے ایک لمبے عرصے تک ٹائم تک غلط انالیسز کی ہیں۔ اب آنریبل جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ڈنر کے حوالے سے معاملہ ہے، یہ محترم اعزاز سید صاحب نے ٹویٹ کیا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اصل میں الوداعی ریفرنس نہ لے کر 20 لاکھ روپے کا جو خرچہ ہے ڈنر کا، روٹی شوٹی کا، وہ بچایا ہے۔ متی اللہ جان صاحب لکھتے ہیں جانے والا چیف جسٹس اپنے اعزاز میں ڈنر نہیں دیتا، یعنی قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اپنے اعزاز میں ڈنر نہیں دینا تھا، جبکہ آنے والا چیف جسٹس یعنی آنریبل منصور علی شاہ صاحب کا پتہ ہی نہ ہو تو ڈنر دے گا کون؟ یعنی آنے والا ظاہر چیف جسٹس فیئر ویل تو ہوتا یہ ہے کہ جو آنے والا ہے وہ جانے والے کو دے گا، تو جو آنے والا ہے اسے پتہ ہی نہیں ہے کہ آنے والا ہے کون اور ڈنر کسے دینا ہے، یعنی روٹی کسے کھلانی ہے پتہ ہی نہیں ہے، وہ تو آنے والا کھلاتا ہے نا۔ اس سے پہلے کہ الوداعی ڈنر کے انتظامات ہی نہ ہوتے اور خبر چلتی کہ آئندہ چیف جسٹس اور الوداعی ڈنر کے میزبان
मेजबान से मुतालिक गैर यकीनी के बाइस अलविदा डिनर होगा ही नहीं, यानी कि ज़ाहिर गैर यकीनी बन जाती ना। जब तक आप नोटिफिकेशन मंसूर अली शाह साहब का नहीं जारी करेंगे तब तक वो कैसे अलविदा डिनर दे सकते हैं? उन्हें क्या पता कि जनाब आने वाला चीफ जस्टिस कौन है और वो कौन डिनर देगा कादी साहब को। तो ये गैर यकीनी की सूरत हाल से बचने के लिए पहले ही ऐलान कर दिया गया कि 20 लाख बचा लिए जाएं, 20 लाख को बचा लेते हैं और डिनर नहीं लेते। जबकि सुप्रीम कोर्ट के इहाते में सफेद संगे मरमर के चंद दीवारों पर उर्दू खताती में आईनी हुकूक लिखवाकर काजी ने अवाम को 10 करोड़ रुपए से जायद का टीका लगाया है। यानी वो सुप्रीम कोर्ट के बाहर जो बनवा रहे हैं बुनियादी हुकूक की यादगार, वो उसके ऊपर सिर्फ वो संगे मरमर के ऊपर लिखवाने के लिए काजी साहब ने 10 करोड़ रुपए का अवाम को टीका लगाया। अलविदा डिनर ना होने पर 20 लाख रुपए की बचत के दावे पर एक लतीफा याद आया कि दो हफीमी कराची स्टेट बैंक की बिल्डिंग के पास से गुजर रहे थे। एक बोला मैं ये बिल्डिंग 50 अरब रुपए में खरीद रहा हूं। दूसरा हफीमी यानी चरसी भंगी बोला मैं 70 अरब रुपए से कम पर नहीं बेचूंगा। दैट्स फनी। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।